सबसे पहले हमने यहाँ पे आटा डाला है, आटे के बाद शक्कर डाल रहे हैं, उसके बाद चावल डाल रहे हैं और ये छवली में डाली, नमक डाला है और ये दूध के डब्बे डाले जी। ठीक है जी, बाकी एक दो आइटम है वो बाद बताएंगे। ये सारा आइटम चल रहा है, दुआ करें मेरी दुआ है मोमिन के लिए जिन्होंने हिस्सा लिया है, अल्लाह पाक कबूल करे। अस्सलाम वालेकुम, या अली अस्सलाम, मदद में आपके साथ शाकिर अली नशवी, और इस वक्त मैं आया हुआ हूँ यहाँ पर सामान लेने के लिए, राशन का आखिरी अशरा है रमज़ान का, तो हर साल इन्हीं दिनों में राशन तकसीम करते हैं क्योंकि शुरू दिनों में लोगों को मिल जाता है यहाँ पर, और देखेंगे यहाँ पर जिस जिसको भी दिया जाएगा तो इंशाल्लाह दुआ की जाएगी। यहाँ पर खुसूसी दुआएं खानम मजीदी जो है यूके से रहती हैं, उनकी तरफ से एक दो माह पहले उनके तरफ से दिया जाता रमज़ान का राशन, और उसके बाद तफजुल भाई उनकी तरफ से जो है राशन है, नुसरत बीबी, ताज मोहम्मद, अनिका और उनके अहले खाना, और एजाज़ भाई वो शामिल हैं यहाँ पर, और दूसरा तुफैल भाई, तफजुल, हाँ जी, दूसरा ताज मोहम्मद, और जुमला मोमिन मोहम्मद जो हर वक्त यहाँ लंगर करते रहते हैं उनको भी यहाँ पे शामिल किए जाते हैं। तो इंशाल्लाह ये पैसे अपने दोस्त को मैं दे रहा हूँ, उनमें से हम तकरीबन 65-70 लोगों को इंशाल्लाह, जिसमें हम उनको चावल दे रहे हैं, आटा दे रहे हैं, ऑयल दे रहे हैं, और ऑयल की 3 बॉटल्स हैं, चावल की तकरीबन वो भी कुछ अदद है, और इसी की तरह जो है सवैयाँ दे रहे हैं और शक्कर दे रहे हैं, शुगर, और इसके अलावा जो है क्या कहते हैं मुख्तलिफ से आइटम, तकरीबन 8 आइटम है, आटा भी है और उसमें बेसन भी है जिसमें पकौड़े वगैरह बनाते हैं क्या, तो 8 आइटम है जो उनको दे रहे हैं डाल के, जिसमें दूध का दूध के डब्बे भी हैं। तो इंशाल्लाह जो भी होगा आपके सामने मेरे दोस्त यहाँ पे खड़े हैं, इससे चेलों का सामान मौला हुसैन का हर वक्त खरीदते हैं, बहुत ईमानदारी से हमें देते हैं, तो आज भी इनसे लेने आया, तो फिर से इनको फिलहाल दे देते हैं कि वो सामान तैयार कर रहा है। ये जी जिसके यहाँ पर होते हैं पैसे, ये उस पर नाम लिख लेता हूँ, और ये नाम लिख लेता हूँ, उसके पैसे का जितने होते हैं वो सारा कुछ लिख के अपने पास रख लेता हूँ, इस तरह अमानत, जिस तरह जनाब यूसुफ के आपने दिए हुए तो अमानत तौर पर सारे बंद किए हुए, इस तरह अगर काफ़ी बड़े पैसे बहुत भैया, तो ये सारा मुश्किल सामान है, आइटम जो है बहुत अच्छे हैं, और ये जो चावल वगैरह सामने हम दे रहे हैं ये बहुत ही बेहतरीन चावल है जो हम इंशाल्लाह मोमिनीन को देंगे, हर चीज़ अच्छी सी लेते हैं और राशन में अच्छी से इस्तेमाल, जो हम खुद घर में खाते हैं उससे भी बेहतर। तो आप दुआ करें अल्लाह पाक जिन मोमिनीन ने यह साथ दिया है अल्लाह पाक कबूल फरमाए, और जो भी हमारी काविशें हैं आपके सामने होंगी इंशाल्लाह, मोमिनीन की अमानत उनके मोमिनीन तक पहुँचाई जाएंगी जिनके लिए हमने आपने हमें अमानत दी हुई है। तो मैं आप सबके लिए बहुत सारी दुआ हूँ, अल्लाह पाक आप सबको कबूल फरमाए इस रमज़ान के राशन को। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद व अज्जिल फरज। अस्सलाम वालेकुम जी, हल आपको सब कुछ आदराबाद रखे, पूरा दिन लग गया इन सारी चीज़ों को खरीदने में, फिर एक जगह पे इन सारे अभी तैयार कर रहे हैं, जिसमें ऑयल डाल रहे हैं, शक्कर डाल रहे हैं, और उसके चावल डाल रहे हैं, यहाँ पे काम जारी है, और इंशाल्लाह जैसे बन जाएगा आपको देखेंगे, आटा भी है, चावल भी है, शक्कर भी है, ऐ लाला बाद इसके दिशा حليب حليب حليب
دهن ثلاثة دهن شكل خليت كام خليت خليت شنو وعدك عليه سير قونيا طيب ملح ملح بيه كله بيه هاي عمل جسر هاي خذ واحد يمك واحد طيتك شعري لا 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 سحبه لنا حبلها حبلها لا حبل حبل طنقوني ها يلا هات شوفه. بعد أنا بدي شعري. تابزين. كل شعري اثنين طن حليب ناكل. أجنة. حط لنا اثنين. اثنين حليب. حط شعري اثنين. ها. حط شعري اثنين. ملح حطيت ملحه؟ لا ملح حطيت ملح هذا كم ترى حليب خليها ايش بيه؟ ملح هذا ما حطيت قاعد والله هذا ملح كم واحد جاك؟ هذا موجوده فين؟ جيب حتى زياده ما حتى شيء زياده وين ملح جيب الملح يعني عدل مضبوط هات شغال طيب تفضل هاي هاي طلع هاي مالت الحليب طلع ان شاء الله قولي يا قولي ها ها يلا يلا سير تاكل هذا مساء ملحم انت تدري لو ما قال لي اصورها شحنها ركبناها وحطيناها انا قلت لك ساعه نكمل اي لا هذا هم بس ما عندي ما عندي هذا شيء هذا قطع هذا ابو ثلاثه اثنين ملح ملح موفق شيخ موفق ایک اور چیز بھی ہے وہ بھی انشاءاللہ ڈالیں گے پکوڑوں کے لیے بیسن
ٹھیک ہے جی ساری کی نہیں مکمل ہوگا اس طرح یہ سارا کام کر رہے ہیں جن مومنی میں سالی اللہ پاک قبول فرمائے اور لگے ہوئے ہیں کل سے اس کام میں اللہ پاک قبول فرمائے انشاءاللہ دیکھیں کب تک تقسیم کر لیتے ہیں بہت ساری دعائیں مومن کے لیے جنہوں نے یہاں پہ حصہ لیا یہ جو ہے نیاز پچھلے سال بھی چلایا گیا تھا اس طرح رمضان کی آخری دنوں میں اس کے لیے چلاتے ہیں کیونکہ لوگ شروع میں راشن چلتا ہے تو آخری دنوں میں وہ ختم ہو جاتا ہے یہ راشن اس کے لیے آخری دنوں میں تاکہ وہ عید پہ بھی کھا سکیں بہترین طریقے سے اور اچھی سے اچھی کوالٹی ساری چیز لیتے ہیں بہترین ڈھونڈ ڈھونڈ کے بازاروں میں تو یہ چیز لائی جاتی ہے اللہ پاک قبول فرمائے انشاءاللہ آپ سب کے یہ تبرکات ہدیہ اور آپ سب کے روزے کے رمضان کے اور جس جس نے نیاز میں حصہ لیا ہے کربلا ہو نجف ہو افطاری ہو جہاں پہ بھی ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشفی اور میں آپ کو دکھاتا ہوں آگے جا کے ہم کیسے تقسیم کرتے ہیں سامان لے گئے اس میں پیسے دے رہے ہیں بھائی کو یہاں دوست ان سے موقف چیلوں پہ بھی لیتے رہتے ہیں اربعین پر اور ابھی بھی ان سے لے رہے ہیں میں خصوصاً دعا گوں خانم مجیدی کے لیے تفاضل حسین کے لیے اور یاسمین جو ہے علی یو کے سے نصرت بھائی اور نصرت بی بی اعجاز علی تاج محمد محمد حنیف بھائی اور معروف سسٹر طیبہ سسٹر یہ ہر وقت تو لیتی رہتی ہیں ان کے بھی نام لیتا ہوں تھوڑا تھوڑا ان کا حصہ بھی ڈال دیتا ہوں بیسن ڈال رہے ہیں اور رات کے ٹائم ان شاء اللہ اس کو تقسیم کریں گے مومنین کے گھر میں اور دروازے سے ان شاء اللہ ایک کو دے کے جائیں گے نجف اشرف سے مولا کے روضے کے سامنے تمام مومنین کو دیا جائے گا ان شاء اللہ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں محمد رات کے فہر یہاں پہ مومنین کو نیاز دیا جا رہا ہے راشن دیا جا رہا ہے تاکہ وہ رمضان بھی کھا سکیں اور عید پہ بھی کر سکیں کام شاخ ان شاء اللہ رات کے فہر رات کے تقریباً 2:30 بج رہے ہیں رات کے پہر مومنین کو یہاں پر جو ہے رمضان کا راشن دیا جا رہا ہے اور عید پہ بھی کھائیں گے انشاءاللہ گول کرا رہا ہے چیز یار
محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. آ جاؤ بھائی. جن دنوں ہم نے کر پائے چلے جی. باقی جو پڑھے ہوئے آہستہ آہستہ تقسیم کر رہے ہیں, دروازوں پہ دے کے آ رہے ہیں, کچھ لوگ ادھر آ رہے ہیں تو ان کو دے رہے ہیں. دعا کریں کہ اللہ پاک یہ سعادت سب کو نصیب کرے اور انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعا کریں. آگے بھی چلتے ہیں گلیوں میں دروں پہ جگہ مومنین کو دے کر آتے ہیں انشاءاللہ. ہاں جی, گاڑیاں بھر کے دے کے آئیں, آگے اس کو بھی انشاءاللہ دروازے پہ پہنچانے جا رہے ہیں. یہ سارا سسٹم اس کے لیے ہوتا ہے تاکہ جو مومنین دیتے ہیں ان کو علم ہو ان سی چیزیں استعمال. وہ دے دو مجھے ایک شاپ کا. وہ رات کو یہ کام کر رہے ہیں, دعا کریں اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول کرے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. صبح سے لے کے کام اسٹارٹ کیا ہے, ابھی رات کے تقریباً 3 بج رہے ہیں, سحری کے قریب ہونے والا ٹائم ہے, تو جتنا ہو سکا ہے تقسیم کیا ہے. ابھی بھی لوگ آ رہے ہیں, گھر تک پہنچا دیے, تو ہر قدم پہ آپ سب کے لیے دعا. نجف میں کسی کو اس طرح کی سحری دینا یا افطاری دینا یا اللہ مولا کا نیاز دینا بہت بڑی بات ہے,
बाकी जो ख़ास लोग इधर होते हैं, जो यतीम या इताम या मिस्कीन इसके अलावा जो भी हैं, तो वो उनके लिए ख़ास फिर अलग से बना के हमने दिया भी है और आगे भी देंगे इंशाल्लाह। तो आप सब दुआ कीजिएगा कल का दिनों का नजर में जो यतीम बच्चे हैं उनके लिए कपड़े ख़रीदने और उनके लिए शूज़ ख़रीदने और ईद की तैयारियां जो होती हैं हर साल में करके देता हूँ, कई सालों से कर रहा हूँ, तो उसमें इंशाल्लाह जो भी आदमी शामिल होना चाहे तो ज़रूर, जो इधर के मुख्तलिफ़ गाँव के बच्चे जो यतीम, तो उनके लिए मैं सारा इंतज़ाम करेंगे, अच्छा खाना खिलाने जाऊँगा, पार्क पर लेके जाऊँगा एक दिन के लिए इंशाल्लाह, बहुत अच्छा होता है, वो इंतज़ार करते हैं पूरा साल इस दिन के लिए। तो कुर्बानी की ईद पे भी इस तरह किया जाता है लंगर व न्याज़। तो इंशाल्लाह आप सबको सलाम।